اللہ सुब्हानहू व तआला का बहुत शुक्र और करम है कि अल्लाह ताला ने वक्त को पैदा किया और मुख्तलिफ़ महीनों को मुख्तलिफ़ फजीलत दी, मुख्तलिफ़ दिनों और रातों को मुख्तलिफ़ दिनों और रातों में फजीलत दी, ताकि हम एक नई मोटिवेशन के साथ, एक नई इंथुजियाज़म के साथ अपनी ज़िंदगी में इबादत की लज़्ज़त को दोबारा पा सकें और अपने रब को राज़ी कर सकें और अपनी असल ज़िंदगी के लिए कुछ आगे भेज सकें। और जो लोग लैग कर रहे थे और डीमोटिवेटेड थे, उनको नई मोटिवेशन मिले कि वो कुछ मज़ीद करने की जस्तजू रखें और असल ज़िंदगी के लिए कुछ भेज सकें। क्योंकि असल ज़िंदगी के बारे में इंसान क्या कहेगा, यक़ूलु या लैतनी क़द्दमतु ली हयाती, हाय काश मैं अपनी ज़िंदगी के लिए कुछ भेज देता। इस ज़िंदगी की तो वो ज़िंदगी समझ रहा ही नहीं होगा, असल आखिरत की ज़िंदगी को वो कह रहा होगा कि ये असल ज़िंदगी है। कुरान की जो आखिरी आयत नाज़िल हुई ना कुरान में, वो ये नहीं थे कि अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, नहीं, बल्कि ये वाली आयत थी जिसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाहा वल तंज़ुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द, ए लोगों जो ईमान लाए हो अल्लाह का तक़वा इख्तियार करो और देख लो कि तुमने कल के लिए क्या भेजा है। तो ये जो महीने रमज़ान का महीना आता है, अभी जो कुछ बेहतरीन अय्याम हमारी ज़िंदगी में आने लगे हैं, ये इसलिए है कि हम वाक़अतन अपने कल के लिए कुछ भेज सकें। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अक्सर मुसलमान ज़्यादा अमल क्यों नहीं कर सकते, क्योंकि नंबर वन इज़ उनको इसकी फजीलत का पता नहीं होता, और सेकेंडली उनको पता ही नहीं होता कि कौन सा महीना एंटर होने लगा है, और वो तो बस एक दे गो विद द फ्लो। अगर मैं आपसे सवाल करूं कि कौन सा सबसे बेहतरीन महीना है जिसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला को रोज़े रखना सबसे पसंद है रमज़ान के बाद, तो हम कंफ्यूज हो जाएंगे शायद। कुछ लोग कहेंगे शायद शाबान का महीना, क्योंकि रमज़ान से पहले आता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर उसमें रोज़े रखा करते थे कसरत के साथ। कुछ कहेंगे शायद शवाल का महीना, क्योंकि इसमें आता है कि जो शख्स शवाल के 6 रोज़े रखेगा आफ्टर रमज़ान, उसको पूरे साल के रोज़े रखने का सवाब मिलेगा। लेकिन द राइट आंसर इज़ इट इज़ शहरुल्लाहि मुहर्रम, अल्लाह सुब्हानहू व तआला का जो महीना है मुहर्रम, इसमें अल्लाह ताला को रमज़ान के बाद सबसे बेहतरीन और सबसे पसंदीदा है कि लोग इसमें रोज़े रखें। तो रमज़ान में तो एक माहौल होता है, एक इन्वॉल्वमेंट होता है, लोग तरावियाँ पढ़े होते हैं, लोग सहरी अफ्तारी के लिए तैयारी कर रहे होते हैं, मस्जिद में रश भर जाता है। लेकिन ज़ुल्हज्जा के जो पहले 10 दिन हैं, इसमें सिर्फ वो लोग ही स्ट्राइव करते हैं, दोज हु रियली वांट टू शाइन आउट, दोज हु आर मोटिवेटेड, जो वाक़अतन अपनी अगली ज़िंदगी के लिए कुछ इन्वेस्टमेंट्स करना चाहते हैं और अपनी असल ज़िंदगी को सिक्योर करना चाहते हैं। एंड दिस इज़ द टाइम विच मेक्स द डिफरेंस, क्योंकि रमज़ान में तो हर बंदा ही कोशिश कर रहा होता है, लेकिन ज़ुल्हज्जा के पहले 10 दिनों में बहुत कम लोग हैं और थोड़े लोग हैं जो कोशिश कर रहे होते हैं। इनके बारे में क्या आता है कुरान और हदीस में? अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वल फज्र व लयालिन अश्र वश्शफ़इ वल वत्र वल्लैलि इज़ा यसर, और फजर की कसम और वलयालिन अश्र और 10 रातों की कसम। जमहूर उलमा कहते हैं कि ये जो 10 रातें हैं जिनकी अल्लाह ताला कसम उठा रहे हैं, इनकी इंपॉर्टेंस और इनकी ग्रैंडियोसिटी की वजह से वो ज़ुल्हज्जा की 10 रातें हैं। और यहाँ पे रातों का जिक्र क्यों है? क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कभी अपने कलाम में रातों और दिनों को इंटरचेंज करते रहते हैं। जैसे ज़करिया अलैहिस्सलाम की एग्जाम्पल में देख लें, एक जगह पे आता है 3 दिन का रोज़ा रखो और दूसरी जगह पे 3 रातों का रोज़ा रखो। सो ये एलिक्वेंस में शामिल होता है। सो अक्सर उलमा जमहूर यही कहते हैं कि ये 10 रातें हैं वो वलयालिन अश्र, वो ज़ुल्हज्जा की 10 रातें हैं जिनके बारे में अल्लाह ताला कसम खा रहे हैं, वश्शफ़इ वल वत्र वल्लैलि इज़ा यसर। ना सुब्हानअल्लाह, ये जो कस्में हैं ना, हम देखें कि कितनी इंपॉर्टेंस है और सीक्वेंस कैसे है इन कस्मों का। वल फजर, अल्लाह ताला कसम खा रहे हैं फजर की, विच इज़ बेस्ट पार्ट ऑफ द डे, which is best part of the day, which is the, अल्लाह के में क्या फरमाया, अल्लाहुम्मा अज्जल बारक ली उम्मती फी बुकूरिहा, या अल्लाह मेरी उम्मत के लिए बरकत डाल दे फजर के वक्त में, सुबह के वक्त में। तो दिस इज बेस्ट पार्ट ऑफ द डे। बल्कि कुछ उलमा तो ये बयान भी करते हैं कि ये जो वल फजर है ना विद अलिफ लाम, ये यौमुल अरफा की फजर की कसम खा रहे हैं अल्लाह ताला। ये कोई जनरल कसम नहीं है, बल्कि यौमुल अरफा की फजर की जो कसम है अल्लाह ताला वो खा रहे हैं। वलयालिन अश्र, और बेहतरीन 10 रातों की कसम खा रहे हैं। सो पहली कसम खाई बेस्ट पार्ट ऑफ द डे की, दूसरी कसम खाई बेस्ट डेज ऑफ द ईयर की, और तीसरी कसम खाई वश्शफ़इ वल वत्र, एंड बाय द ऑड एंड बाय द इवन। अल्लाह ताला बेस्ट डेज इन दीज 10 डेज की कसम खा रहे हैं, विच इज़ द 9th एंड द 10th ऑफ हज, यौमुल अरफा एंड यौमुन नहर, ईद का दिन और अरफा का दिन। अल्लाहु अकबर। और फिर फरमाया वल्लैलि इज़ा यसर, और अल्लाह ताला यहाँ पे रात के बेहतरीन हिस्से की कसम खा रहे हैं, विच इज़ द 3rd पार्ट ऑफ द नाइट। और फिर फरमाया हल फी ज़ालिका क़समुन लिज़ी हिजर, ये जो कस्में हैं ना, ये साहिबुल इल्म वल फ़ज़ल के लिए बहुत बड़ी बड़ी कस्में हैं। ये उन लोगों के लिए कस्में हैं जो कि दे पोजेस इंटेलेक्ट एंड नॉलेज,
تو قرآن میں تو ان 10 ایام کے بارے میں آ گیا. حدیث میں کیا آتا ہے؟ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا there are no days in which righteous deeds are more beloved to Allah subhanahu wa ta'ala than these days. اللہ اکبر. تو صحابہ were surprised. انہوں نے کہا یا رسول اللہ والجہاد فی سبیل اللہ، کیا اللہ کے راستے میں جہاد بھی؟ انہوں نے کہا ہاں، اللہ کے راستے میں جہاد کرنے سے بھی افضل یہ ان 10 دنوں میں کیے جانے والے اعمال ہیں. اب صحابہ نے جہاد کے بارے میں کیوں پوچھا؟ کیونکہ جہاد فی سبیل اللہ، اللہ اکبر، یہ اسلام کی چوٹی ہے. اٹ از یہ اسلام کی سربلندی ہے، اور اتنے فضائل ہیں مجاہد کے لیے کہ ہم امیجن نہیں کر سکتے. آج اب اگر اس پر بات کرنے لگیں تو ہماری راتیں گزر جائیں. لیکن صحابہ اور سب کہ جہاد سے بھی زیادہ؟ انہوں نے کہا جی جہاد سے بھی زیادہ. لیکن ایک ایکسیپشن دی کہ جو مجاہد، جو شخص جو اسٹرائیو کرنے والا ہے، وہ اپنے مال اور اپنے نفس کے ساتھ جائے اور اپنے تمام مال کو بھی لگا دے اور اپنی جان کو بھی قربان کر دے اور کسی کے ساتھ نہ لوٹے، تو اس سے بہتر کوئی نہیں ہو سکتا. لیکن اس کے بعد جو اللہ تعالیٰ کو بہترین اعمال ہیں، پسند ہیں، وہ کون سے ہیں؟ جو ان 10 دنوں میں کیے جاتے ہیں. عبداللہ بن عباس نے یہ روایت کو نقل کیا. اب ان کا کیا رد عمل تھا، ان کا کیا ایٹیٹیوڈ تھا ان 10 دنوں کے حوالے سے؟ سلف صالحین فرماتے ہیں کہ عبداللہ بن عباس 10 دنوں میں بالکل غائب ہو جایا کرتے تھے. You cannot find عبداللہ ابن عباس in streets and market places. وہ اپنے آپ کو ڈیڈیکیٹ کر لیتے to صلاح، ذکر، عبادات، تحلیل و تکبیر و تحمید اور تمام نیک اعمال کے لیے. ایک اور حدیث میں آتا ہے اللہ کے فرمایا کہ there are no days in which righteous deeds are more beloved to Allah subhanahu wa ta'ala than in these 10 days. So recite a great deal of تحلیل و تکبیر و تحمید. تو کثرت کے ساتھ تم ان دنوں میں کیا کرو؟ تحلیل لا الہ الا اللہ پڑھو، و تکبیر اللہ اکبر پڑھو، و تحمید الحمدللہ پڑھو، and of course سبحان اللہ as well. تو کثرت کے ساتھ ان کا ذکر کرو. ان دنوں کی امپورٹنس کیوں ہے؟ سم آف دا علماء سے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عرفہ کے دن الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، عرفہ کے دن اسلام کو کمپلیٹ کیا اور مکمل کیا. اور ان 10 دنوں میں اللہ اکبر تمام اسلام کے ارکان اکٹھے ہو جاتے ہیں. التوحید، شہادتین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، جو شخص پڑھنا چاہے پڑھے، اور لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک. انسان اللہ کی توحید کا اقرار کر رہا ہوتا ہے، نمازیں پڑھ رہا ہوتا ہے، حج کر رہا ہوتا ہے. انسان چاہے تو زکوٰۃ دے سکتا ہے ان مہینوں میں اور روزے رکھ سکتا ہے. تو تمام ارکان اسلام ان 10 دنوں میں اکٹھے کر لیے جاتے ہیں. Now fasting 2 days، کون سے 2 ایام ہیں جن کا اگر انسان روزہ رکھے تو 3 سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. Yes, you heard me right. 3 سال کے گناہ معاف ہو سکتے ہیں اگر ہم 2 دن کا روزہ رکھیں. حدیث میں کیا آتا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص عرفہ کے دن کا روزہ رکھتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے پچھلے سال کے اور اگلے آنے والے سال کے تمام گناہ معاف کر دیتے ہیں. کچھ علماء نے کہا کہ یہ صغیرہ گناہوں کی بات ہو رہی ہے، لیکن سٹل تمام گناہ معاف ہونے کی بات ہو رہی ہے. اور یوم عاشورہ جو کہ محرم میں ہے، 10 محرم، جو شخص یوم عاشورہ کو روزہ رکھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے 1 سال کے گناہ معاف کر دیتے ہیں. تو میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں. اگر ابھی 1441 چل رہا ہے تو جو شخص عرفہ کا روزہ رکھے گا اس کے 1440 کے گناہ اور 1442 کے گناہ معاف ہو جائیں گے. اور جو شخص بالکل اگلے مہینے محرم کے مہینے یوم عاشورہ کو روزہ رکھے گا ود 9th ایز ویل، تو اس کے 1441 کے بھی گناہ معاف ہو جائیں گے. تو 1440، 1441 اینڈ 1442 3 سال کے صغیرہ گناہ اللہ تعالیٰ معاف کر دیتے ہیں. اینڈ ہاؤ امیزنگ از دیٹ. اللہ تعالیٰ بہانے دے رہے ہیں ہم لوگوں کو اپنے گناہ معاف کروانے کے لیے، لیکن ہم میں سے ہے کوئی جو آگے بڑھ کے ان اپرچونیٹیز کو گراب کر لے اور اپنے رب کو واقعی میں راضی کر لے. حنیدہ بن خالد اپنی وائف سے فرماتے ہیں، اور ان کی وائف نے ام المومنین سے یہ روایت کی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف عرفہ کے دن کا روزہ نہیں رکھتے تھے بلکہ تمام 9 دنوں کا روزہ رکھا کرتے تھے. اور ان 9 دنوں کے علاوہ یوم عاشورہ کا دن جو کہ محرم میں ہے، 3 days of each month جو کہ ایام البیض بولتے ہیں، which is the white days. Why? Because 13، 14، 15 کے یہ ایام ہے جس میں جو سن ہے جو مون ہے وہ اپنے فل اپنے پینیکل پہ ہوتا ہے. اٹ از وائٹ اور راتیں بھی روشنی کی طرح ہوتی ہیں. سو اٹ از the white days which ایام بیض. ان کے روزہ رکھا کرتے تھے اور منڈیز اور تھرسڈے کے روزہ رکھا کرتے تھے. سو آئی ریپیٹ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرسٹ 9 days of ذوالحجہ، عاشورہ and the 3 days of each month which is ایام بیض 13th 14th 15th of every month، اور منڈیز اور تھرسڈیز کا روزہ رکھا کرتے ہیں. کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کہ منڈیز کو اور